बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नई खबरें के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। अब खबर शामिल करते हैं अहमदपुर सियाल से। ज़ैगम अब्बास साजिश की रिपोर्ट के मुताबिक शोरकोट के नौजवान ने एडinburgh बरतानिया यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट की डिग्री हासिल कर ली। मुबारकबाद के पैगामात। तफसीलात के मुताबिक शोरकोट के रहायशी नौजवान शेख हसन इम्तियाज़, जो कि इलाके की एक मरूफ सियासी समाजी शख्सियत शेख फ़तेह मोहम्मद जावेद के पोते हैं और डिप्टी ड्रग कंट्रोलर आमिर रजा बाबर के भतीजे डॉक्टर शेख इम्तियाज़ हुसैन नासर चार्टर्ड प्रिंसिपल इंजीनियर के बेटे हैं, ने लंदन की एडinburgh यूनिवर्सिटी से MBBS की डिग्री हासिल करने के बाद डॉक्टर बन गए। इस कामयाबी पर मकामी शख्सियत शेख फैसल सदर ताजरान शोरकोट, शेख जफर अब्बास, डॉक्टर उमर अली, इंजीनियर शेख मनीब हकानी, शेख मोहम्मद यूसुफ, शेख अजहर अब्बास, शेख इम्तियाज़ रहमानी, शेख हबीबुल्लाह और दीगर्स ने मुबारकबाद देते हुए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। दरिस्ना शेख फ़तेह मोहम्मद जावेद ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि अल्लाह ताला मेहनत करने वालों का दोस्त है। औलाद नेक और लायक हो तो वालिदैन मुल्क कौम का नाम रोशन करते हैं। उन्होंने कहा कि बच्चे हमारे रोशन मुस्तकबिल तब बन सकते हैं जब वो तहकीक, लगन और जस्तजू को अपनी निसाबी सरगर्मियों का हिस्सा बनाएंगे। होनहार डॉक्टर शेख हसन इम्तियाज़ ने अपनी कामयाबियों को वालिदैन, उस्ताज़ा और अहबाब की दुआओं का नतीजा करार दिया। जड़ावाला से अली रजा चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला चक नंबर 122 का इंतजामिया के मुबैना गफलत के बाद 6 साल से बनने वाला रोड लावारिस रह गया। हुकूमती नुमाइंदे फ़कत तसलियों के अलावा आवाम को रोड बनवा कर ना दे सके। फैसलाबाद रोड चक नंबर 122 का बेस स्टॉप से लेकर महारान वाला तक रोड पूरी तरह टूट फूट का शिकार। बारिशों में मेन कारपेट रोड दरियाई रावी का मंजर पेश करने लगा। इंतजामिया की अदम तवज्जो और हस्ताहाली से नाकस रोड पर पत्थर मकामी लोगों के लिए वबाल जान बन गया। आए दिन हादसात में इजाफा होने लगा। अरसा 6 साल से ज़ेर तमीर रोड हुकूमती नुमाइंदों की मुबैना गफलत से तमीर न हो सका। ग्रांटे गोल्ड ठेकेदार का 6 साल तक इल्म नहीं। मकामी लोग सरापा एहतजाज। गाँव का मेन रोड बारिशों की वजह से कीचड़ का मंजर पेश कर रहा है। स्कूल के बच्चे, बच्चियों और नवाजियों को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना है। दौरानिया इलेक्शन हुकूमती नुमाइंदे घर घर जाकर वोट की भीख मांगते हैं, जब मुंतखब होने के बाद गायब हो जाते हैं। मकामी अहले इलाका, मुकामी शख्सियात ने वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज से मुतालबा किया है चक नंबर 122 का बे की मुकम्मल तफसीलात ली जाए और इस रोड को तामीर और मरम्मत किया जाए। एंटी नारकोटिक मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव कॉमरेड सलीम बलोच ने तबलीगी इस्लाही नशिस्त में कहा, जिस पर एहसान करो उसकी इज्जत से बचो। किसी पर जब एहसान करो तो अल्लाह के लिए करो, वरना एहसान फरामोश किसी वक्त भी ज़रबे शैतानी करेगा। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा, हक परस्ती करोगे तो बातिल शैतान के नक्शे कदम पर चलते हुए नुकसान और झूठे बहतान तराशी ज़रूर करेगा। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि मोमिन और मर्द मुजाहिद को किसी का परवाह नहीं है, क्योंकि आईने में अपना चेहरा नजर आता है। किसी बातिल को इतना तौफीक नहीं है कि वो अल्लाह के मुजाहिदों से मुकाबला करे। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि तहरीक इंसदाद मंशियात पाकिस्तान के अवाबील अल्लाह के रज़ा के लिए जराइम के खिलाफ जहाद कर रहे हैं। मंशियात फरोश अपने किराए के गुंडों और करप्ट पुलिस को हमारे खिलाफ ला रहे हैं, मगर हमेशा अल्लाह की लानत इन बातिल कुव्वतों पर रहेगी। सलीम बलोच ने कहा कि किसी भी करप्ट और बेईमान जराइम पेशा अनासर का हरगिज़ बात को एतमाद नहीं करें। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि आज हमारे मुल्क की हालत देख के हमारा माशरे ने जहाद को छोड़ दिया। अपने भाई को हक की दावत को पसे पर्दा रख कर खुद को जनती बनाने का चादर ओढ़ दिया है। अल्लाह के हुकूमत दीन इस्लाम की यकजहती को छोड़कर फिरकों में तकसीम हो गए हैं। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि एहसान फरामोशी ने शैतान से रिश्ता छोड़कर अपने मौसम को छुरा घोंप दिया है। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि इस्लाम को दीन तो कहते हैं और मानते हैं, मगर ताकत का सरचश्मा अल्लाह को नहीं, अवाम को कहते हैं। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि पाकिस्तान अक्सरियत 90% से ज़्यादा मुसलमानों का मुल्क है, मगर कुरान और सुन्नत का निज़ाम नहीं। खवातीन मर्द के बुनियादी हुकूक अल्लाह ने मसावी किया है, मगर खवातीन की हक तलफी हो रही है। इस्लाम ने 2 औरतों को एक मर्द के वोट के बराबर किया, मगर गैर इस्लामी तरीके से वोट मर्द और औरत का कुरान के खिलाफ बराबर कर दिया। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि औरतों के हुकूक गस्ब करके कुरान के खिलाफ इकदाम हो रहे हैं। सलीम बलोच ने कहा कि इक़्तिदार के लिए सियासी और मजहबी जमातें अवाम को धोखा देकर गलत बयानी से झूठे किरदार अदा कर रहे हैं। कॉमरेड सलीम बलोच ने कहा कि कुरान के अता करदा इंसानी हुकूक के लिए ये सियासतदान गूंगे, बहरे, अंधे हो चुके हैं।
خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے بیورو چیف شعیب علی کی رپورٹ کے مطابق کراچی سٹی لیاری گینگ وار کے 2 ملزمان گرفتار، بھاری مقدار میں آئس برآمد۔ کراچی کے علاقے لیاری میں پولیس نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے گینگ وار کے 2 اہم ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق دونوں ملزمان سگے بھائی ہیں جو طویل عرصے سے منشیات کے مکروہ دھندے میں ملوث تھے۔ ملزمان کی شناخت ملا سہیل عرف ارباب اور ذاکر عرف ارباب کے نام سے ہوئی ہے۔ گرفتار ملزمان کا تعلق لیاری گینگ وار کے بدنام زمانہ کردار رحمان ڈکیٹ گینگ کے گروپ سے ہے۔ ملزم ملا سہیل کو رحمان ڈکیٹ کا پرانا ساتھی بتایا جاتا ہے۔ یہ کامیاب کارروائی کلا کوٹ تھانے کے ایس ایچ او کی قیادت میں عمل میں لائی گئی، جس کے دوران بھاری مقدار میں آئس برآمد کی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ منشیات شہر کے مختلف علاقوں میں فروخت کی جانی تھی۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے، جبکہ لیاری کے دیگر جرائم پیشہ عناصر کی گرفتاری کے لیے بھی کارروائیاں جاری ہیں۔ وانا نمائندہ خصوصی لوئر وزیرستان وانا میں بدامنی کے خلاف جاری قومی امن دھرنا کامیاب مذاکرات کے بعد اختتام پذیر ہو گیا۔ دھرنا متحدہ سیاسی امن پاخون کے زیر اہتمام گزشتہ 9 دنوں سے جاری تھا، جس نے حکومتی توجہ حاصل کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ امن دھرنے کا مقصد 3 نکاتی ایجنڈے پر حکومت کو متوجہ کرنا تھا: امن و امان کی بحالی، انگور اڈہ گیٹ کا دوبارہ کھولنا، معدنیات اور وسائل پر ناجائز قبضے کا خاتمہ۔ دھرنے کے دوران شرکاء نے پرامن مزاحمت، عوامی یکجہتی، نظم و ضبط کا مظاہرہ کرتے ہوئے حکومتی رویے کے باوجود دھرنا جاری رکھا۔ ابتدائی مذاکرات نتیجہ خیز نہ ہونے کے باوجود بالایہر آج انتظامیہ اور مظاہرین کے درمیان کامیاب مذاکرات طے پا گئے۔ مذاکرات کے نتیجے میں حکومت نے درج ذیل نکات پر عمل درآمد کی یقین دہانی کروائی۔ لوئر وزیرستان میں امن و امان کی بحالی کے لیے تمام بازاروں اور اہم مقامات پر پولیس کی مسلسل گشت پیٹرولنگ کا آغاز کیا جائے گا۔ کالے شیشوں والی گاڑیوں اور غیر قانونی اسلحہ کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ انگور اڈہ گیٹ فوری طور پر کھول دیا جائے گا تاکہ تجارتی سرگرمیاں بحال ہوں۔ معدنیات اور وسائل پر مکمل اختیار لوئر وزیرستان کے عوام کا ہوگا۔ کسی کو بھی ان وسائل پر ناجائز قبضہ یا لوٹ مار کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ متحدہ سیاسی امن پاخون نے واضح کر دیا ہے کہ اگر انتظامیہ نے ان فیصلوں پر عملی اقدام نہ کیے تو دھرنا دوبارہ شروع کیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے وہاڑی سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف محمد ندیم بٹی کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او وہاڑی محمد افضل کی ہدایات پر ڈی ایس پی صدر سرکل وہاڑی رضوان خان کی قیادت میں ایس ایچ او تھانہ دانیوال وہاڑی رمضان فاروق کی زیر نگرانی، اسسٹنٹ سب انسپکٹر تھانہ دانیوال وہاڑی حسنین شاہ کی منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی محمد افضل کی ہدایت پر ڈی ایس پی صدر سرکل وہاڑی رضوان خان کی قیادت میں ایس ایچ او تھانہ دانیوال وہاڑی فاروق رمضان کی زیر نگرانی سب انسپکٹر تھانہ دانیوال حسنین شاہ نے کارروائی کرتے ہوئے شراب فروش فیاض کھرل کو گرفتار کر کے شراب کی 36 بوتلیں اور 1 کین شراب برآمد کر لی اور مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کا آغاز شروع کر دیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ سب انسپکٹر حسنین شاہ کا کہنا تھا کہ منشیات فروش معاشرے کے ناسور ہیں، ان کا علاقے سے خاتمہ اولین ترجیح ہوگی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔